बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। जी, सबसे पहले जो सोते हैं वो ये होते हैं कि बिस्तर से उठने से पहले मैं सोकर उठने की दुआ पढ़ती हूँ। उसके बाद अपने वालिदैन की मग़फ़िरत की दुआ करती हूँ, और जिनके ज़िंदा हों वो भी दुआ किया करें उठते के साथ ही, क्योंकि ये बहुत अच्छा अमल है हमें अपने वालिदैन के लिए। इससे जो है ना हमारी रोज़ी रोज़गार में बरकत होती है। ये करने के बाद जो है मैं सबसे पहले लगाती हूँ अब्दुल बासित की आवाज़ सूरह रहमान, सूरह बकरा लगाती हूँ। लास्ट 2 आयत विद उर्दू तर्जुमा कंजुल ईमान। ये मेरी जी रोज़ की रूटीन है। बस कभी कभी ऐसा हो जाता है कि शैतान जो है वरगला देता है, क्योंकि शैतान का वरगलाना बरहक है। क्योंकि जब वो देखता है ना कि घर में इतना सुकून हो रहा है और इतनी बरकत हो रही है हर चीज़ में, तो बस जी शैतान का काम होता है कि वो हमें वरगलाए। तो कभी कभी उठते के साथ मैं इस तरह के ये जो काम है ना नहीं कर पाती, लेकिन फिर ख़ुद को जो है ना मैं मज़बूत बनाती हूँ। और इसके लिए भी कि शैतान मुझसे दूर रहे, मैं किचन में काम करते अस्तगफिरुल्लाह और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुरूद शरीफ का विर्द करती रहती हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। उनसे भी कहूँगी कि दुरूद शरीफ का विर्द और अस्तगफिरुल्लाह ये पढ़ते रहा करें। अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने से ये होता है कि हमारे जो गुनाह है ना, हमारे गुनाह वो माफ़ होते रहते हैं। जड़ा इतने करते हैं पूरे दिन में, पता नहीं कितने ही गुनाह हम कर लेते हैं। तो अस्तगफिरुल्लाह पढ़ने में कोई टाइम नहीं लगता। फ़ुज़ूल बातें करने से बेहतर है कि हम अस्तगफिरुल्लाह कर लें, दुरूद शरीफ पढ़ लें। ये मेरी रूटीन है अल्हम्दुलिल्लाह। शादी से पहले कि चुप बैठी रहती थी, तो इससे बेहतर है कि दुरूद शरीफ पढ़ती रहती थी और अस्तगफिरुल्लाह करती रहती थी। और मेरी नन ने बताया था कि ना बच्चे जो बीमार होते हैं ना, तो बच्चों का वो सदका जाता है। पहले जब बच्चे बीमार हुआ करते थे तो मैं बहुत ज़्यादा है ना टेंशन लेती थी, बहुत वो हो जाती थी। बोले बच्चे बीमार होते हैं तो उसमें बच्चों का सदका, यानी कि बच्चों का सदका जाता है। और एक ये कि जब बच्चे जो है ना बीमार होते हैं ना, तो वो ये मैंने टिकटॉक पे देखा था। मुझे ये नहीं पता कि ये सच है या नहीं, लेकिन मैं इस टाइप की हूँ ना, बस कहने नफ्सियाती टाइप की हूँ कि बस पता चल जाए कि बच्चों के बारे में ये है, तो बस वो सच हो या ना हो मैं उससे परहेज़ करना शुरू कर देती हूँ। तो ये था कि बच्चे जो बीमार होते हैं ना, तो अल्लाह ना करे जो माँ बाप का गुनाह होता है वो बच्चों के ऊपर आता है। अल्लाह ना करे ऐसा कुछ हो। हमें नहीं पता ये सच है या नहीं है, लेकिन इससे चले एक बात ये है कि हम गुनाहों से बच जाएंगे। लेकिन मैं अस्तगफिरुल्लाह भी करती रहती हूँ कि अस्तगफिरुल्लाह से ये होते हैं कि हम होते हैं वो कम झड़ते चले जाते हैं, और उससे हमारे बच्चों को अल्लाह ताला महफूज रखे बस। और जब हम खाना पका रहे हों तो खाना पकाते हुए ये मेरी आजमाई हुई बात है, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये पढ़ते रहें। इससे रोज़ी में भी बरकत होती। जॉब नहीं थी ना, इसका मैं बहुत वेट किया करती थी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ने इतनी अच्छी जगह पे मेरे हस्बैंड को जॉब दिलवाई कि माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह मेरे हस्बैंड खुश हैं। वरना एक होता है ना कि कहीं बाहर जॉब करने में जो है ना वो नहीं मिलता। मेरे हस्बैंड थोड़े इस टाइप के हैं कि उनका दिमाग नहीं मिलता, लेकिन अल्लाह का शुक्र है यहाँ उनका दिमाग मिल गया। बस कहते हैं अल्लाह का ज़िक्र करते रहो तो हमारे घर से परेशानियाँ ऐसी जाएंगी कि जैसे आई ही नहीं। देखें परेशान, अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। मुसलमान कहते हैं कि जब हमें अल्लाह ताला ने बनाया ना, तो मिट्टी पे ग़ालिबन 40 दिन जो है ना उस पर वो बारिश की गई, तो उसमें एक दिन जो 39 दिन जो है ना वो गम की बारिश हुई थी। तो बस इस वजह से कि में जो है ना परेशानियाँ ज़्यादा होती हैं, खुशी के दिन कम होते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी हमें खुश रहना चाहिए कि अल्लाह का शुक्र है जिस हाल में भी हमारे रब ने हमें रखा है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन बाज़ बार ऐसा होता है कि हम टूट जाते हैं, बिखर जाते हैं, तो उसके लिए हमारे रब ने हमें दिया है ना, कुरान शरीफ दिया है, उसकी सूरतें दी है, उनका ज़िक्र दिया है कि हम वो ज़िक्र करें तो उससे भी हम निकल जाएंगे। तो सुबह ये आदत बनाए। मेरे घर में मेरा बेटा भी मोहम्मद बहुत बीमार रहता था, तो मैं ये अब्दुल बासित की आवाज़ में सूरह रहमान लगाती थी और उसे बिठा देती थी कि मोहम्मद आप बैठो, बस सुनो, ये अल्लाह ताला मेरी ये जो तकलीफ़ है ना आप ये दूर कर दो। तो बस ये दुआ करते मुझे तसल्ली हो जाती थी कि नहीं यार, बस अब इसने ये सुन लिया है, कलाम पाक इसने दुआ की है, इंशाअल्लाह ताला ये ठीक हो जाएगा। तो बस अल्लाह के कलाम में इतनी बरकत होती है, इतनी ज़्यादा कि हमारा दिल खुद मुतमईन रहता है, हम खुद खुश रहते हैं। हमारे पास कुछ हो या ना हो, हम खुद अंदर से खुश रहते हैं। देखें जब हम ये सब चीज़ें छोड़ देते हैं ना, तो हमारे घर में ना तिलावत कुरान पाक हो, ना हम नमाज़ पढ़ें, ना हम अल्लाह को याद करें, तो हमारे घर में सब कुछ होने के बावजूद भी ना समझ लें हमारे घर में फिर सुकून नहीं होता। ना हमारे घर में सुकून होगा, हम अजीब से चिड़चिड़ापन होता है। ये होता है मेरे साथ, जब मैं ऐसी हो जाती हूँ ना कि ना नमाज़ पढ़ पाती हूँ ना कुछ भी, तो सब कुछ होने के बावजूद भी, सेहत अच्छी होने के बावजूद भी जो है ना अजीब सा चिड़चिड़ापन रहता है। तो कहाँ होता है ये चिड़चिड़ापन, क्यों होता है? फिर मुझे समझ आता है कि क्योंकि ये अल्लाह से दूरी की वजह से, ये अल्लाह से दूरी के सबब जो है ना ये सब कुछ होता है। तो बस ये अपना ये मामूल बनाएं कि सुबह उठते के साथ ही बहुत अच्छा होगा कि हम खुद से
یہ سب پڑھ لیں، ہم پڑھ بھی لیں اور ہے نا یہ گھر میں لگائیں تاکہ گھر کے چاروں کونوں تک اس کی آواز جائے. اور یہ جب چلتی ہے نا تو اتنا اچھا لگتا ہے. بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ جو ہے نا گانے لگا کر اور اپنے گھر کا کام کرتے ہیں، لیکن الحمدللہ گھر میں ایسی تربیت ملی ہے کہ گانے تو کبھی سنے ہی نہیں. گانوں سے تو سمجھ لیں ہمارا دور دور تک کوئی واسطہ نہیں ہے. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ اللہ میرے والدین کی مغفرت فرمائے، انہوں نے ایسی تربیت کی ہے اور الحمدللہ اب میں اپنے بچوں کو بھی ایسا بنانا چاہتی ہوں. اللہ مجھے، آپ کو، ہم سب کو کامیاب کرے کہ ہم اپنے بچوں کو اچھی اور نیک اور اسلامی تعلیم دے سکیں. آمین آمین. تو جی یہاں پہ یہ میں نے 2 باتیں آپ سے شیئر کی کہ آپ صبح صبح جو ہے نا سورہ رحمان لگائیں اور ہے نا سورہ بقرہ لگانے سے یہ ہوتا ہے گھر میں جو شیاطین ہوتے ہیں نا وہ گھر سے بھاگ جاتے ہیں. آپ یقین مانیے میرے ہسبینڈ جو ہے نا کام کے سلسلے میں بہت زیادہ چڑچڑے رہتے تھے، ٹینشن میں رہتے تھے. گھر میں جو ہے نا میں نے سورہ بقرہ پڑھنے شروع کیا، الحمدللہ میرے ہسبینڈ کا غصہ اتنا کم ہو گیا، اتنا کم ہو گیا. مرد دیکھیں، مرد کو غصہ تو آتا ہے. اب ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یار بالکل ہی غصہ ختم ہو جائے، نہیں، غصہ تو آتا ہے، لیکن جو پہلے آتا تھا نا اس کے مقابلے میں یہ غصہ کچھ بھی نہیں ہے الحمدللہ سورہ بقرہ پڑھنے سے. ویسے بھی آپ کے گھر میں اللہ نہ کرے کوئی پریشانی ہو، کچھ بھی ہو، آپ سورہ بقرہ 3 دن تک عصر کی نماز میں پڑھیں، یعنی کہ تھوڑی تھوڑی سی پڑھیں، لیکن آپ دیکھیے گا آپ کے گھر میں خود چینجنگ آئیں گی. جن باتوں سے مجھے فائدہ ہوا انشاءاللہ میں وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. میں کرائے کے گھر میں رہتی تھی، کیسے میں نے اپنا گھر کیا، صرف ایک بار وہ دعا پڑھی تھی اور اللہ نے مجھے اپنے گھر کے اسباب بنا دیے تھے. میرے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں تھا، 1 روپیہ تک نہیں تھا، بس کس طرح اللہ نے اسباب بنائے وہ بھی میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. آپ میرے ساتھ ایسے ہی بنے رہیے گا. اور اس کے بعد میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی کہ میں مہینے کے آخری دن جب شروع ہوتے ہیں تو اس میں فریج جیب تو خالی ہو ہی جاتی ہے، ساتھ میں ہم مڈل کلاس ہاؤس وائف کا امتحان شروع ہو جاتا ہے. سمجھدار ہاؤس وائف جو ہوتی ہیں ان کی اصل سمجھداری سامنے آتی ہے کہ بھائی وہ کیسے سمجھدار عورت جو ہے وہ اپنا گھر اینڈ میں 10 دن جو ہے وہ کیسے مینیج کرتی ہے، کیونکہ سیلری آنے میں 10 دن باقی ہوتے ہیں اور گھر کا راشن بھی ختم ہونے لگتا ہے. تو کس طرح سے آپ مینیج کرتی ہیں؟ تو میں جو مینیج کرتی ہوں نا وہ میں آپ کو بتاؤں گی. پہلے جو ہے نا میں بہت پریشان ہو جایا کرتی تھی کیونکہ روز کا جو ہے نا پاؤ تیل منگوانا پڑتا تھا، بہت زیادہ پریشانی ہو جاتی تھی. تو اب میں کیا کرتی ہوں کہ جب تیل وغیرہ آتا ہے نا تو اس میں سے تھوڑا سا لے کے جو ہے نا میں سائڈ میں کر دیتی ہوں کہ یہ ہے ہی نہیں. پھر میں اپنے حساب سے چلتی ہوں کہ بھئی یہ جو تیل ہے مجھے اس میں ہی گزارا کرنا ہے. گھی ہے اس کا بھی میں ایسے ہی کرتی ہوں، ٹھیک ہے. چاول وغیرہ الحمدللہ وہ چل جاتے ہیں. جو چکن ہوتی ہے نا، بس ہم زیادہ تر چکن ہی کھاتے ہیں تو بچوں کو یہ ہوتا ہے کہ چکن چاہیے ہوتا ہے. تو میں کرتی ہوں، ہسبینڈ جو ہے نا ہمارے یہاں 2 کلو 3 کلو آ کر نہیں رہتی ہے، گوشت ہم نہیں کھاتے ہیں. ½ کلو ہسبینڈ چکن لاتے ہیں، اس میں سے سینے کے پیس میں سے جو ہے نا میں بوٹی والا جو زیادہ حصہ ہوتا ہے وہ نکال لیتی ہوں. 2 کر کے بوٹیاں نکال رہی ہوتی ہیں تو وہ سمجھ لیں پاؤ سے 1.5 پاؤ جتنا بن جاتا ہے وہ ایک پورا پیکٹ. تو وہ ایک پیکٹ جو ہے نا میں 10 دن تک چلاتی ہوں. تو اب وہ میں کیسے چلاتی ہوں وہ میں آپ کو بتاؤں گی. آلو پالک بناتی ہوں تو اس میں چھوٹی چھوٹی بوٹیاں کر کے میں چکن کی ڈال دیتی ہوں. پھر میں بھنڈی بناتی ہوں تو اس میں چھوٹی چھوٹی بوٹیاں کر کے چکن کی ڈال دیتی ہوں. تو اس سے یہ ہوتے ہیں کہ بچے بھی خوش ہو جاتے ہیں. بچوں کو جو ہے نا بوٹیاں چاہیے ہوتی ہیں ہر سالن کے اندر. اور میرا جو بیٹا ہے نا چھوٹا والا، اسے شوربے والا سالن چاہیے ہوتا ہے. تو اس طرح سے جو ہے نا ہماری پریشانی بھی نہیں ہوتی ہے، ہسبینڈ کی جو جیب ہے وہ بھی یعنی کہ مینیج رہتی ہے. تو بس جی میرا یہ آج کا ولاگ یہیں تک تھا. بتائیے گا کہ آپ کو کیسا لگا. اور یہ جو 2 کام میں صبح اٹھ کے کرتی ہوں آپ بھی لازمی کیجیے گا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی بھی لائف میں ضرور چینجنگ آئیں گے اور آپ بھی مجھے دعائیں دیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم. اور اپنی بہن کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.